को मैं हूं गौर सियाल। नाज़रीन करम, पहले गौर से सुनिए। यहूदी कार्ड, औरत कार्ड, मजहब कार्ड, कौमियत कार्ड, चौधरी सरवत, अलीम खान, जगीर तरीन, फैज हमीद, फरा गोगी, शहद अफरीदी, इकरारुल हसन, अलीम खान, ताइबा गुल, ऐशा गुललाई, मुस्तफ़ा कमाल, जवाद अहमद, राजा रियाज, मुफ्ती सईद, खावर मनेका, फयाजुल हसन चौहान, परवेज खटक, मोहसिन दावड़, प्रेस कॉन्फ्रेंस, जबरी प्रेस कॉन्फ्रेंस, तोशा खाना, ऑडियो लीक, वीडियो लीक, ममनुआ फंडिंग, 14 पार्टियां, अदम एतमाद, सैकड़ों केसेस, कातलाना हमले, घर पर हमले, जाती हमले, निकाह पर हमले, इद्दत केस, खावर मरेका, तन्हाई, कैद की तन्हाई, मिलिट्री कोर्ट्स, 9 मई, सियासी गिरफ्तारियां, मीडिया पे पाबंदी, नाम पे पाबंदी, तस्वीर पे पाबंदी, कागजात नामजदगी छीनना, इलेक्शन पर पाबंदी, बल्ला छीनना, इलेक्शन वोटों के डब्बों की चोरी, मैंडेट पे कब्जा, 25 मई, 26 नवंबर, कत्लेआम, अगवाकारी, लाठी गर्दी, गुंडागर्दी, अमरीकी धमकियां, फांसी की धमकियां, आइन में तब्दीली, कानून में तब्दीली, 26वीं तरमीम, आईनी तरमीम, 27वीं तरमीम, मुलाकातों पर पाबंदी, नजरबंदी और 90% नाम निहाद सहाफियों के तजर्बे खान के खिलाफ सब कुछ खाक हो गए। और खान आज भी दुनिया का मकबूल तरीन, कुरे अर्ज का मकबूल तरीन लीडर है। इस खबर की नाज़रीन कुरान बड़ी गहराई है जो मैंने आपको ये पढ़ के सुनाई है, इसकी भी तफसील आपके सामने रखते हैं। और जनाब अलीमा खान साहबा को गिरफ्तार करने के लिए जी फैसला कर लिया गया और अलीमा खान साहब को किसी भी टाइम आज या कल गिरफ्तार कर लिया जाएगा। फैसला हो चुका है अलीमा खान की गिरफ्तारी का। इसकी खबर के ऊपर भी तफसील डालते हैं। रिजवी बरादरान का बारे में एक बड़ा मौक़िफ़ आया रिजवी बरादरान की तरफ से, और अंस और साद ये कहां पे है इसके बारे में मुकम्मल तफसील आपके सामने रखेंगे। अमेरिका ने पाकिस्तान के वीजे बंद कर दिए हैं लेकिन भारत के वीजे खोल दिए हैं। हाँ, अब नोबेल प्राइज देना चाहिए। सुप्रीटेंडेंट जेल अडियाला अचानक तब्दील कर दिए गए और नए सुप्रीटेंडेंट जेल जो है वो तैनात किए गए हैं। ये तब्दीली अचानक क्यों हुई है, बड़ी गहरी खबर है। खबरों की तफसील से जाने से पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप तक ताज़ा तरीन खबर, ताज़ा तरीन अपडेट आप तक पहुंचे। अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। खबरों की तफसील की जाने बढ़ते हैं। जनाब अलीमा खान साहब की जो है वो गिरफ्तारी के हवाले से इस वक्त काफी ज्यादा खबरें गर्दिश की जा रही हैं। नाज़रीन किराम, अलीमा खान साहबा के ऊपर इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत 26 नवंबर के हवाले से एक अहम पैगाम जो रियासत मुखालिफ उस बयान के ऊपर जो है इस केस की समाअत डे टू डे है। कल भी इस केस की समाअत थी, इससे पिछले दिन भी मंगल के दिन भी इस केस की समाअत हुई और आज भी इस केस की समाअत थी। कल इसका मुतवक्के फैसला है और कल मुमकिन तौर पे ये फैसला आ सकता है कि अलीमा खान साहबा को अहाता अदालत के अंदर के गिरफ्तार करवा दिया जाए। और ये जो मंगल को अलीमा खान एक शो डाउन करती है अडियाला के बाहर, इसको हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिया जाए। याद रखें, इमरान खान की अगर बहन को गिरफ्तार भी कर लिया जाएगा तो क्या इमरान खान टूट जाएगा? हरगिज नहीं। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टूट जाएगी? हरगिज नहीं। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मंगल के दिन वहां पे आकर अपना एहतजाज नहीं रिकॉर्ड करवा पाएगी? हरगिज नहीं। क्या अलीमा खान की गिरफ्तारी से मुआशरत तरक्की कर जाएगी? हरगिज नहीं। क्या अलीमा खान साहबा की गिरफ्तारी से हुकूमत मजबूत हो जाएगी? हरगिज नहीं। क्या अलीमा खान की गिरफ्तारी से अमरीकी वीजे खुल जाएंगे? हरगिज नहीं। ये वो सवालात हैं जो एक आम आदमी इस सारे रियासत से पूछता है कि आपने गोलियां मार ली, आपने कत्लेआम कर लिया, आपने सनेडी चौक कर लिया, आपने 26 नवंबर कर लिया, आपने 25 मई कर लिया, आपने सानिया मुरीद के कर लिया, आपने लोगों को मारा, आपने लोगों की मस्जिदें तोड़ी, आपने लोगों के दरवाजे तोड़े, आपने लोगों के घरों पे छापे मारे, आपने बहनों के दुपट्टे नोचे, आपने माओ के सरों से चादरें छीनी, आपने लोगों को अगवा कर लिया, आपने लोगों को उड़ा के मारा, आपने लोगों को
کڈنیپ کروایا، آپ نے لوگوں کو جو ہے وہ دہشت گردی کے مقدمے ڈالے، آپ نے لوگوں کے اوپر منشیات کے مقدمے ڈالے، آپ نے لوگوں کے اوپر سروں میں گولیاں مار کے دیکھ لی، آپ نے لوگوں کو ان کی فیملی سے دور کیا، آپ نے قید تنہائی میں ڈال دیا، یہ سب چیزیں کر کے دیکھ لیا، کیا کیوں پاکستانی کوئی اس چیز سے پیچھے ہٹا؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ملک پاکستان میں کیا آئین بچا، کیا قانون بچا، کیا جج بچا، کیا عدالت بچی، کیا صحافی بچا، کیا یہ 26 کروڑ عوام بچی؟ یہ وہ چیزیں ہیں جو بنیادی طور پہ ایک ریاست کے لیے بڑا اہم سوالیہ نشان چھوڑ رہی ہیں۔ یہ جو ابھی گرفتار ہو جائیں گے، کیا علیمہ خان کے بچے پیچھے آ کے وہ اڈیالہ کے باہر نہیں پہنچیں گے؟ ہرگز یہ سوال ہے، لیکن علیمہ خان صاحبہ نے اپنے بچوں کو ایڈوانس بتا دیا ہے اور اپنی بہنوں کو کہا ہے کہ اگر مجھے وہ گرفتار کرتے ہیں تو آپ لوگوں نے منگل کے دن آنا ہے، اسی طریقے سے بیٹھنا ہے۔ انہوں نے کہا ہم بہنوں کو گرفتار کر لیں گے، ہمارے بچے آ جائیں گے، اگر ہمارے بچوں کو کوئی گرفتار کرے گا پھر ان کے بچے آ جائیں گے، اگر ان کو کوئی گرفتار کریں گے تو ہمارے رشتہ دار آ جائیں گے، اگر ہمارے رشتہ داروں کو کوئی گرفتار کرے گا پھر ان کے بچے آ جائیں گے، پھر ان کے بچے آ جائیں گے۔ تو یہ سلسلہ جو ہے گرفتاریوں سے وہ کوئی خوف زدہ نہیں ہوگا، یاد رکھیں۔ بات ایک ہی ہے کہ آپ آئین کو بحال کریں، قانون کو بحال کریں، عدالت کو بحال کریں، جج کو بحال کریں۔ تو یہ جو اس طریقے سے فسطائیت ہے، یہ 1 منٹ کی گیم ہے، یہ عدالت اس کو اڑا کے رکھ دے گی۔ جس دن بھی عدلیہ آزاد ہوگی اس دن یہ کیسز ٹک نہیں پائیں گے، یاد رکھنا۔ تو ناظرین کرام، اب کل متوقع طور پہ علیمہ خان صاحبہ کو گرفتار کیا جائے گا، اور اس کے بعد جو ہے وہ کمانڈ کون سنبھالتا ہے وہ کل ہی پتہ چل جائے گا، اس کے بعد ان کی بہنوں کا موقف آ جائے گا۔ ناظرین کرام، اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں۔ رضوی برادران کا موقف آ گیا ہے سعد اور انس کے بارے میں، اب وہ کہاں پہ ہے، اس بارے میں ان کی پارٹی کا اہم ترین پیغام آیا ہے۔ اس حوالے سے ان کے سینئر رہنما جو ہیں ان کی جانب سے ایک ویڈیو سٹیٹمنٹ آئی، لیکن میں ایک چیز آپ کو یہاں پہ ایک اور بڑی داد دوں گا۔ کل سے لے کر آج تک جو ٹویٹر پہ سب سے زیادہ ٹرینڈ کیا وہ رضوی برادران کے بارے میں خبر تھی، اور کل وہ ظلم کے خلاف سوشل میڈیا کا انہوں نے سائبر اٹیک جو کیا سوشل میڈیا کے اوپر، وہ بڑا کمال تھا۔ ظلم کے خلاف انہوں نے آواز اٹھائی، جس کو بڑے بڑے لوگوں نے اپریشیٹ بھی کیا۔ دیکھیں، ظلم کے آگے آپ خاموش ہو جائیں